अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। सानेहा गुल प्लाजा का मुकदमा बिलाखिर दर्ज कर लिया गया है। सरकार की मदियत में यह दर्ज किया गया है नामालूम अफराद के खिलाफ, और गफलत और लापरवाही की दफात समेत और दफात भी शामिल की गई हैं। और अब इस मामले पर तहकीकात की जाएगी कि आखिर दरवाजे किसने बंद किए, लाइटें किसने बंद की। दूसरी जानिब खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, जो कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के कन्वीनर हैं, उनकी जानिब से वज़ीर आज़म को ख़त लिखा गया है और उनका ये मुतालबा है कि एक आज़ाद कमीशन तश्कील दिया जाए ताकि सानेहा गुल प्लाजा की तहकीकात आज़ादाना तौर पर कराई जा सके। और साथ ही उनका यह भी कहना है कि रिलीफ और रेस्क्यू के लिए फौरी तौर पर वफाकी हुकूमत अपनी निगरानी के अंदर इसको मुकम्मल कराए या इसको कराया जाए। जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इल्ज़ाम भी आयद किया है कि साने की आड़ में सियासत और सूबे को दो लख्त करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ये मामला एक सहाने से आगाज़ होता है और उसके बाद इसमें हम देख रहे हैं कि सियासी जमातें एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी भी करती नज़र आ रही हैं, और जो असल मुद्दा है वो कहीं लगता है कि कहीं खो गया है। इस पर ज़रा बात करते हैं। इन फोकस हैं शाज़िया मरी साहिबा, सीनियर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, कौमी असम्बली की भी मेंबर हैं, तर्जुमान भी हैं। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। शाज़िया मरी साहिबा, पहले सियासत की तरफ बात नहीं करती, लेकिन देखिए जो बात इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर, नॉट ओनली द डिफरेंट पोलिटिकल पार्टीज, या लोग जो कह रहे हैं या कराची के रहने वाले जो कह रहे हैं, वो ये कहते हैं कि 17 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत है और इस वक्त बिला शिरकत गैर है, जिसमें बल्दियाती इदारे भी आपके मातहत हैं, सूबाई इदारे भी आपके मातहत हैं। तो इसलिए सानेहा गुल प्लाजा जिस तरह से हुआ और फिर उसके बाद जो रेस्क्यू के हमने ऑपरेशन देखा और जो हमारे सामने 8 दिन के बाद एक शक्ल सामने आई है, क्या आप नहीं समझती कि सिंध हुकूमत इसकी ओनरशिप उसको लेनी चाहिए, जहां भी खराबियां हुई हैं और जो भी गफलत हुई है? बहुत शुक्रिया नादिया, आपने प्रोग्राम में शामिल किया। जहाँ तक आपने सवाल किया है, मेरे ये ख्याल नहीं है कि सिंध हुकूमत ने एट एनी पॉइंट ये कहा हो कि हमारी जिम्मेदारी नहीं है और हम अपनी जिम्मेदारी कबूल नहीं करते और हम मामलात को बेहतर नहीं करेंगे। आई डोंट थिंक दैट द सिंध गवर्नमेंट हैज एवर सेड दैट। मोर ओवर सिंध गवर्नमेंट ने बहुत सारे इकदाम उठाए हैं और मैं खुद बहुत सारे इकदाम जो थे वो सुन रही थी वो जब ऐलानात हो रहे थे, लेकिन उसके बाद चूंकि आपके प्रोग्राम में भी शामिल होना था, इसीलिए मैंने भी बेहतर समझा कि जो अपडेटेड लिस्ट है उनके इकदाम की वो भी मैं आपके साथ शेयर करूं। जरूर। दूसरी बात मैं कहूँगी, एक बड़ी बदकिस्मती है कि आप ऐसे सानहे पर सियासत करें, ऐसे सानहे को अपने सियासी एजेंडा को फर्दर करने के लिए यूज़ करें। आपने नोट किया होगा कि पिछले हफ्ते जब ये वाकया हुआ और आज पूरा हफ्ता हो गया है, आपने नोट किया होगा कि सिंध हुकूमत या पीपल्स पार्टी की तरफ से ऐसा कोई बयान नहीं आया। आप पूरा रिकॉर्ड चेक कर लें। मैं ये जिम्मेदारी के साथ कहती हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के किसी भी स्पोक्स पर्सन, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर या किसी और मिनिस्टर ने इस पर कोई इल्ज़ाम तराशी नहीं की, बावजूद इसके कि 35 बरस तक सिवाय पीपल्स पार्टी के और दीगर जमातें कराची पर भी काबिज रहीं और कराची के हुक्मरान होने के दावे भी करती रही, मालकी भी करती रही, मालकी का दावा करती रही। तो मैं आज ये कह रही हूँ, पहले कभी नहीं मैंने कहा। और आपने जहां तक कहा कि हुकूमत और 17 बरस, बिल्कुल हम अपनी जिम्मेदारी समझते हैं और खास तौर पे क्योंकि लोकल गवर्नमेंट कुछ अरसे से है, जो मेयर हैं कराची के वो देख रहे हैं, कई चीजें अब समझ आती हैं कि नाकाफी हैं, उन पर काम करने की जरूरत है। लेकिन when I'm talking to you, I also want to share कि तकरीबन 770 बिल्डिंग्स जो हैं नॉन कंप्लाइंट with proper arrangements, उनको नोटिसेस भेजे गए हैं, बाकायदा ऑडिट एग्जिस्टिंग बिल्डिंग्स। तो बहुत सारी बिल्डिंग्स है नादिया, आज कल कुछ और भी हो सकता है, खुदा ना खास्ता। बिल्कुल सही। तो ये हम कहाँ, अगर हम हर सानहे पर सियासत करेंगे और मामलात को सीरियसली नहीं देखेंगे, जैसे आपने भी कहा, तो हालात बेहतर नहीं होंगे। हर स्टेक होल्डर इसमें अपना इनपुट डाल सकता है और उसे अपना इनपुट देना चाहिए। और सिंध गवर्नमेंट ने अब लेजिस्लेशन भी इंट्रोड्यूस करानी है जो कि इंश्योरेंस को मैंडेटरी करेगी फॉर ऑल इंडस्ट्रियल एंड कमर्शियल बिल्डिंग्स। 159 बिल्डिंग्स को बाकायदा विजिट किया जा चुका है, उनकी इंस्पेक्शन की जा चुकी है। इसके साथ साथ सीएम सिंध ने एक बहुत अच्छा काम जो अब किया, वो डिजास्टर और रेस्क्यू मैनेजमेंट रिफॉर्म। ही इज ट्राइंग टू ब्रिंग
all these rescue or and disaster management authorities or whatever effort is required for ताकि coordinated effort handling a हो। disaster to put under one umbrella Okay. and एक entity को उसका इंचार्ज बनाना होगा ताकि all practical purposes के लिए काम बेहतर हो सके। सही। साथ ही साथ 1 करोड़ रुपए की compensation which is not enough। ठीक। एक जिंदगी का नेमुल बदल नहीं है ये नादिया, बिल्कुल सही। लेकिन फौरी तौर पर 1 करोड़ रुपए जिनकी जान गई है उनके हवाले से 5 लाख रुपए compensation to each affected shopkeeper to cover basic expenses while they have no income for at least 2 months। लेकिन उन्होंने गुल प्लाजा को रिकंस्ट्रक्ट करने की बात की है। आगे वो बिजनेसेस को लोन भी देंगे, वो इन बिजनेसेस को अपने पैरों पे दोबारा खड़ा करेंगे। जब गुल प्लाजा रिकंस्ट्रक्ट होगा तो वो तमाम शॉप्स और जो पहले थी गुल प्लाजा में सिर्फ उनको अकोमोडेट किया जाएगा, कोई नई स्पेस नहीं दी जाएगी, ये सिर्फ उनके। तो आई थिंक कि गवर्नमेंट, देखिए गवर्नमेंट बहुत बड़े चैलेंज का सामना कर रही है। बजाय इसके कि आप अपना इनपुट दें, मैं उन लोगों को कह रही हूँ जो इस वक्त अपना चूरन बेच रहे हैं, मैं उनको कह रही हूँ खुदारा ये शहर हम सबका शहर है, हम सबको यहाँ एग्जिस्ट करना है। हमें शिकायत हो सकती है लेकिन साथ में कोई अच्छा फीडबैक भी तो दें। बिल्कुल सही और है। जहां तक आप जुडिशियल इंक्वायरी की बात कर रहे हैं, सीएम सिंध ने खुद ये कहा है कि अगर जरूरत पड़ेगी तो हम जुडिशियल इंक्वायरी भी कराएंगे। तो देखिए ट्रांसपेरेंटली अगर आपके साथ सामने कोई बात कर रहा है तो आप उसको काम को बेहतर करने की तजवीज तो दे सकते हैं। यहाँ पर बाय लॉज मौजूद, बिल्डिंग कोड्स मौजूद, कंप्लायंस नहीं होती, इन्फोर्समेंट ऑफ लॉ नहीं होता। इस इन्फोर्समेंट को जरूर होना चाहिए और जिन्होंने नहीं की उनके लिए कोई सजा का तयन होना चाहिए। देखिए जो अब इस बिल्डिंग को, क्योंकि प्राइवेट प्रॉपर्टी है, इसकी रेगुलराइजेशन सारा अमल हमने तो यही सोचा कि भाई कभी कोई सोचा ही नहीं ना कि इसके डॉक्यूमेंट्स क्या होंगे। ये तो ये सानिया पेश आया और जब हमने जब इतनी सारी बातें आई सामने तो यकीनन हम सबका जहन इस तरफ भी गया कि पहले भी वोटर मार्केट की आग लगी है, बल्दिया जैसा सानेहा हुआ है, तो इसके मुहर्रकात और इसके पीछे क्या होगा इसको भी देखने की जरूरत है। लेकिन जब ये छानबीन की गई तो पता ये चला कि जी ये 99 ईयर लीज थी 1883 से। आपको पता है, आपने कल मेरा ख्याल सीएम साहब जी बिल्कुल बिल्कुल पूरी सब बातें बताई। 1983 में 84 में बना और फिर वो एक उस वक्त तक लीज एक्सपायर हो चुकी थी। तो विदाउट एनी लीज ये बना। उसके बाद मेयर साहब जो थे, फारूक साहब वो खुद मेयर थे, उन्होंने कहीं जाके इसको रेगुलराइज किया, प्राइवेट अदारे को कैसे किया, इस बिल्डिंग को उन्होंने नहीं बिल्कुल सही है कि आप तफसील बताएं। एब्सोल्युटली राइट कि वी हैव टू लुक इनटू एवरीथिंग from when a building is regularized and how is it regularized without looking into the arrangements that are supposed to be there। every building now जो अवेयरनेस हमें भी क्रिएट करनी है और आपको भी क्रिएट करनी है कि हर बिल्डिंग के अंदर एग्जिट एंट्री का एक तरीके का निजाम हो, फायर एक्सटिंग्विशर्स हो, प्रॉपर सर्विसेज हो, जो अब नया गुल प्लाजा जो बनेगा उसके लिए भी हुकूमत सिंध रखेगी। मैं 18वीं तरमीम पे आऊंगी। जरा सा कुछ होता है और 18वीं तरमीम पर बात होती है और ये बात विफाक की जानिब से भी की गई। आपने ख्वाजा आसिफ साहब को सुना होगा, आपने उनके एक और सीनियर वजीर हैं राना तनवीर साहब, उनकी जानिब से की गई, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की जानिब से भी की गई, पाकिस्तान की जानिब से। मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या आपको लगता है कि जो चीज़ नहीं हो सकी वो अब की आईनी तरमीम में की जाएगी, यानी 18वीं तरमीम की कुछ चीज़ें वापस रोल बैक की जाएंगी? It looks like it's very much on the cards now. देखिए इस तमाम सिचुएशन में जहाँ एक आग लगी है और इतनी तकलीफ दे सारी सिचुएशन है, इसके अंदर अगर आप you choose this time to say this कि जी 18वीं तरमीम जिम्मेदार है और इसके साथ करिकुलम के भी इशू पे बात की गई। सीनियर मिनिस्टर जो है नून लीग से जिनका ताल्लुक है, तो बहुत ही हमें हैरत हुई इस बात पर कि दिस वाज नॉट द टाइम। मतलब फिर ये सोचने पे हम भी जो है वो हम भी कंपेल हो गए ये सोचने पे कि ये जो आग एक
जो एक संगीन आग कराची में लगी है, क्या इस आग की लपेट में ये 18वीं तरमीम को भी लाना चाहते हैं? ये एजेंडा फर्दर करना चाहते हैं, तो बहुत अफसोसनाक बात है। और एक और मौसूफ ने कराची के हवाले से बातें की, जिसको मैंने भी कंडेम किया, रद्द किया। जी और भी 18वीं तरमीम पर नून लीग के दो ने बात की, और हमारी तरफ से नवीद कमर साहब ने ऑन द फ्लोर ऑफ द नेशनल असेंबली इस पर रिस्पॉन्ड किया, इस पर कंसर्न का इजहार किया, उस पर अफसोस का इजहार किया, जिसके ऊपर कि नून लीग के एक और मिनिस्टर जो कि लॉ मिनिस्टर है, उन्होंने उठ के कहा ये उनकी जाती राय होगी। सो आई डोंट थिंक कि इस तरह बातें की जानी चाहिए कि जो फिर एक और हुकूमत के वजीर को खड़े होकर कहना पड़े कि ये जाती राय है। बिकॉज आप एक कैबिनेट मेंबर की हैसियत में पार्लियामेंट में बैठते हैं और उन नशिस्तों पे बैठते हैं जो वुज़रा को मिली होती हैं, तो जब आप खड़े होकर बात है ना, यू आर नॉट टॉकिंग ऑन पर्सनल लेवल, राइट और इस तरह की आप बात करके लोगों के एहसासात को मजरूह करते हैं। और जो इतनी स्ट्रगल सूबों को राइट्स दिलाने में की गई है, आप उसको एक ही स्टेटमेंट देकर जो है आप उसको अंडरमाइन करते हैं। आई थिंक ये बहुत गलत रवैया है, बड़ा गलत तरीका है, जिसकी मैं मजम्मत करती हूँ। देखिए, 18वीं तरमीम को सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेलिब्रेट नहीं करती है, हर सूबा सेलिब्रेट करता है, और हर सूबा जो है उन इख्तियारात के जरिए लोगों को डिलीवर करने की कोशिश करता है। तो ये सिर्फ सिंध का मसला नहीं है या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मसला नहीं है, सबका इशू होना चाहिए, इस पर सबको आवाज उठानी चाहिए। हम तो आवाज उठाएंगे क्योंकि हमारे लिए एक स्ट्रगल है। और आज अगर आइन को कोई इस तरह चैलेंज करता है, सूबे के इख्तियारात को इस तरह अंडरमाइन करता है, तो पीपल्स पार्टी will speak on it. But I think that the federal government should not have chosen this time to bring the 18th amendment, जबकि एक बड़ा संगीन वाकया हुआ है। फ्लोर आप लेते हैं वाकये पे बात करने के लिए और बात आप करते हैं 18वीं तरमीम पे। तो शाज़िया, you said कि federal government should not have chosen this, at least this incident 18वीं तरमीम पे बात करने के लिए। इसका मतलब 18वीं तरमीम पे बात करने के लिए विफाक मुसिर है और आप लोगों को इस पर बात करनी पड़ेगी। देखिए, अगर अब बात यह है 18वीं तरमीम पर, तो जब इन्होंने बात की है, हमने यही कहा है कि हम सूबों के राइट्स पे कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते। हम सूबों के राइट्स के हवाले से अगर कोई ख्वाहिशात है तो उसको पूरा करने के लिए आपका साथ नहीं दे सकते। और इस मौके पर जबकि सिंध हुकूमत एक बड़े चैलेंज को फेस कर रही थी और सवालात पीपल्स पार्टी की तरफ हो रहे थे, तो इन्होंने यही मौका सोचा कि हम इस मौके पर ये बात करें। तो ये मैं कह रही हूँ कि ये मौका मुनासिब नहीं था। किसी और दिन क्यों नहीं आपने ये बात उठाई? मतलब आपने इसको जवाब बनाया, आपको इस कर आपने सोचा कि इस इशू पे बात करें, और एक जो इस वक्त चैलेंज का सामना सिंध हुकूमत को है, हम ये बात करके उनको और ज्यादा चैलेंज का वो बना दें। मतलब they want to attack us on this, but rest assured कि हम अपनी ये जिम्मेदारी देख रहे हैं, इस आग के मैटर को, इस इंसिडेंट को हम देख रहे हैं। हम बिल्कुल कि 18वीं तरमीम पर जो हम जिस तरह हम सोचते हैं, जिस क्लैरिटी से सोचते हैं, उस पर बात करने से हम गुरेज नहीं करेंगे। मगर अच्छा ये होता कि इस वक्त इस तरह की सियासत ना की जाती और इस तरह की पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग ना की जाती। बहुत बहुत शुक्रिया शाज़िया मरी साहिबा फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक। सानिया गुल प्लाजा पर MQM पर सियासत करने के इल्ज़ामात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से। इन फोकस हैं ख्वाजा इज़हार साहब, मेंबर कौमी असम्बली, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। ख्वाजा साहब, जहाँ भी सिंध गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस पर सवाल उठाने हैं, और जैसे सानिया गुल प्लाजा पे उठते हैं बिल्कुल उठते हैं, वहाँ पर फ़ौरन 18वीं तरमीम पर जो हमला कर दिया जाता है। आपसे कबल शाज़िया मरी साहिबा थी, वो कहती है मुनासिब नहीं है और ना ही ये मौका है। और आपकी जानिब, यानी कि आपकी जमात की जानिब से तो यहाँ तक कहा गया कि कराची को विफाक के ज़ेरे तहत जो है वो चलाया जाए। तो ये बातें करने के बजाय ज़रूरी नहीं है कि जो इस वक्त लॉ सिंध हुकूमत के अंदर हैं, यानी सिंध असेंबली ने पास की हुई हैं, जो इदारे हैं, उन पर जोर डाला जाए कि काम कीजिए। जी, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। अच्छा, मसला ये कि पीपल्स पार्टी के रहनुमा जो है माशाल्लाह इतने तजुर्बेकार हो गए हैं और इतने मशाक हो गए हैं कि इन्हें एक तो मसला ये कि शर्म व हया नाम की चीज़ जिनमें हो गई है ख़त्म। फिर जहाँ इनके ऊपर आप बात करें कि भाई आपकी ये गवर्नेंस ठीक नहीं है, आपका ये करप्शन में आप मुलव्वस हैं, 18 साल हो गए, लड़का बालिग हो जाता है लेकिन आप अभी तक नाबालिग हैं,
آپ کی جمہوریت ابھی تک نابالغ ہے، لیکن اس نابالغ جمہوریت نے کراچی والوں سے جو بہترین انتقام لیا ہے وہ صرف کراچی سے ہی نہیں لیا، بلکہ کراچی سے کشمور تک ہر قوم سے، چاہے وہ سندھی ہو، پٹھان ہو، بلوچ ہو، مہاجر ہو، پنجابی ہو، ہر طبقے سے آپ نے برابر کا جو ہے نا انتقام لیا ہے. اور جو بنیادی سہولیات کراچی میں نہیں ہے، تو اللہ کا شکر ہے آپ نے سندھیوں کو بھی نہیں بخشا، وہاں پر بھی آپ نے بیڑا غرق کیا، چاہے لڑکانہ ہو، کشمور ہو، جیکب آباد ہو، دادو ہو. یہاں تو چلو ایمبولینس ہیں، مریض ایمبولینس میں چلے جاتا ہے، وہاں تو ریڑے پہ جاتی ہیں لاشیں، اور ڈیلیوری عورتوں کی اسپتال پہنچانی ہو تو وہ ٹھیلے پہ لے کے جاتے ہیں. تو پیپلز پارٹی کے اوپر جب بھی آپ پرفارمنس کی بات کریں گے، یہ آپ گاؤں کی بات کر رہے ہوں گے خواجہ صاحب، کیونکہ ہیلتھ سیکٹر کے اندر تو پاکستان پیپلز پارٹی نے بڑی بڑی انسٹیٹیوٹس بنائی ہیں. ان کی آپ نے وہ 1122 کی ریسکیو سروس آپ نے دیکھی ہے، تو کام تو انہوں نے کیا ہے ہیلتھ سیکٹر کے اندر. نہیں، ہر وہ کام کیا ہے جس کام میں انہوں نے کام لگانا تھا. ورلڈ بینک سے ان کو پیسے ملے، بالکل کام کیا، کیونکہ ورلڈ بینک کے پیسوں میں کام کریں گے تو پیسے کام لگے گا نا. اب ان سے بات کر لو کتے کے کاٹے کا علاج نہیں ہے تو یہ کیا شروع کریں گے پتہ ہے آپ کو؟ آئیے گمبٹ انسٹیٹیوٹ چلیے، لیور ٹرانسپلانٹ دیکھیے، آئیے NICVD چلیے، آپ اپنا ہارٹ کا. ارے بھائی کتے کے کاٹے کے علاج کا بتاؤ مجھے کتے نے کاٹ لیے، میں گمبٹ جا کے لیور ٹرانسپلانٹ کرا لوں. ایک سندھی بچے کو کتے نے کاٹ لیا، وہ NICVD جا کے اپنا دل بدلوا لے. یہ تو پرفارمنس یہ والی گناتے ہیں. پھر آپ دیکھیں نا جو بات ہو رہی ہے 18ویں ترمیم پہ، جو حملہ پیپلز پارٹی نے 18ویں ترمیم کو ایسے حملہ آور ٹریٹ کیا ہے، اور کراچی کے اوپر حملہ آور ہوئے ہیں، اور اب تک کراچی سے ہزاروں ارب روپے، اوسطاً اس شہر کے اوپر 500 سے 600 ارب روپے جو یہاں لوکل گورنمنٹ پہ لگنا چاہیے تھا، اس کا 15 ارب روپے بھی نہیں لگ رہا، وہ بھی وہی سندھ سیکریٹریٹ وغیرہ ادھر ادھر لگ رہا ہے. اب کوشچن ہم کیوں کر رہے ہیں؟ کوشچن اس لیے کر رہے ہیں کہ بھئی چیف ایگزیکٹو آپ ہیں، صدر آپ ہیں، وزیر اعظم آپ رہے ہیں، لوکل گورنمنٹ آپ کا، فائنانس منسٹر آپ کا، چیف سیکرٹری آپ کا، IG سندھ آپ کا، واٹر بورڈ آپ کا، میئر آپ کا. چلو میئر آپ کا بھی آیا نا، تو اس کا مطلب ہے پورا صوبہ آپ کے پاس ہے. اب 18 سال میں اگر میئر نعمت اللہ بھی تھے یا وسیم اختر بھی تھے، تو شہر کو سجانے کی ذمہ داری تو اوورال سب کی ہوتی ہے. یا سجانا تو چھوڑو، اس شہر کو بچانے کے اقدامات نہیں ہیں. تو پیپلز پارٹی کی تکلیف جو ہے وہ یہ ہے، بھائی ہمیں کچھ نہ کہو، ہم کھاتے رہیں گے، ہڑپ کرتے رہیں گے، ہم اپنا کام کرتے رہیں گے. اچھا، تو اب جو وفاق کی طرف آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، اور خط لکھا ہے خالد مقبول صدیقی صاحب نے کہ وفاق آ کے ریسکیو سروس اور ریہاب جو انہوں نے کہا ہے کہ کرے، مدد کرے، اور پھر ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری یا کمیشن جو ہے وہ بھی تشکیل کرے، تو کیا وفاق دلچسپی رکھتا ہے کراچی میں؟ نادیہ، یہ جو کتاب ہے نا جس کو آپ کہتے ہیں کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان، اس میں بہت سارے آرٹیکلز ایسے ہیں جس میں وفاق اپنا کنٹرول بتا سکتا ہے، جتا سکتا ہے، پرفارم کرا سکتا ہے. لیکن مسئلہ سارا یہ کہ ہمارے یہاں کیونکہ اس وقت بلیک میلنگ کی پولیٹکس ہے، اور ظاہر ہے اس وقت فیڈرل گورنمنٹ کی جو پارٹی ہے وہ بلیک میل ہوگی پیپلز پارٹی سے. اسی بلیک میلنگ میں آپ نے دیکھیں کشمیر میں انہوں نے ایک دوسرے کا تختہ پلٹ دیا، جس کا تختہ پلٹا اس نے شور بھی نہیں کیا، جس نے پلٹ دیا اس نے مٹھائیاں بھی نہیں بانٹی. یہ تو عجیب آدھا تیتر آدھا بٹیر ہو گیا ہے. تو وفاق سے ضرور خالد بھائی نے مدد مانگی ہے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وفاق کے ساتھ ساتھ، میں بڑا کھل کے آپ سے کہہ رہا ہوں، ہماری عسکری قیادت کو اب اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. ہم نے 27ویں ترمیم میں ووٹ دیا ہے، اور ہم نے چیف آف ڈیفنس فورسز کو اپنا آئینی دفاع کا سربراہ مانا ہے، تینوں فورسز کا. اب میرا تو مطالبہ براہ راست چیف آف ڈیفنس فورسز سے ہے، جناب فیلڈ مارشل صاحب سے. آپ میرا بیرونی دفاع تو کر رہے ہیں، اب آپ میرا اندرونی دفاع بھی کریں، چاہے وہ رینجرز کے ذریعے کریں، چاہے وہ کسٹمز کے ذریعے کریں، ANF کے ذریعے کریں، پولیس کے ذریعے کریں، لیوی کے ذریعے کریں، آپ FC کے ذریعے کریں. مجھے بچانا ہے آپ کو. اب سیوک فیسلٹیز پیپلز پارٹی، ہم تھک چکے نا، 18 سال ہو گئے. بھائی ہم سگنیٹری تھے 18ویں ترمیم کے، حیدر رضوی صاحب اور فاروق ستار صاحب 18ویں ترمیم کے سگنیٹری تھے. کیا بات ہو رہی تھی؟ مضبوط صوبے مضبوط وفاق کی علامت ہوں گے. صحیح. آج کیا ہو گیا؟ مضبوط صوبے تو ہو گئے، وفاق کمزور ہو گیا. اچھا، صوبے علیحدہ ریاست بن گئے،
اور یہ ایسی ریاست بن گئے کہ آپ بات کرو نا کہ یار یہ کیوریکلم چینج کرو تو غرا رہے. اب دیکھیں نا پیپلز پارٹی کیسے غرا رہی ہے. نہیں لیکن خواجہ صاحب میں آپ کو بولنے کا موقع دے رہی تھی بیکاز آئی وانٹڈ ٹو ہیئر یو آؤٹ کہ آپ کہہ رہے کہ میں براہ راست سی ڈی ایف یعنی فیلڈ مارشل سے مدد مانگ رہا ہوں, اور پھر آپ اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہم اپنی عسکری اداروں کو سیاست میں گھسیٹتے ہیں. آپ ان سے کہہ رہے ہیں کہ ایک شہر کے آ کر کے وہ نگرانی کریں, وہ مسائل حل کریں, تو پھر یہ جو آئین جو آپ نے مجھے دکھایا تھا, پھر اس کو آپ لوگ کیوں بیٹھ کر کے بناتے ہیں, کیوں قوانین پاس کرتے ہیں قومی اسمبلی میں بیٹھ کر؟ وہاں بھی ان سے کہیں کہ ساری چیزیں وہ کنٹرول کر لیں. 27ویں ترمیم میں کیا پاس ہوا ہے؟ فورسز کے ہیڈ ہیں وہ. ہاں کانسٹیٹیوشنل ہیڈ ہیں. پہلے آرمی چیف بھی کانسٹیٹیوشن کا پارٹ تھا, لیکن اب آپ کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف پاکستان کے کانسٹیٹیوشنل ہیڈ ہیں. تو میں اپنی جان بچانے کے لیے کس سے مدد مانگوں گا؟ اگر میرا فیڈریشن بلیک میل ہو رہا ہے, میرا صوبہ مرنے مارنے کی باتیں کر دیتا ہے, میرے صوبے میں بلیک میلنگ ہے, سندھو دیش ہے, میرے صوبے میں وہ ایک محترمہ کہہ رہی ہیں لوگ آگ لگ جاتی ہے مر جاتے ہیں, وہ محترمہ کہہ رہی ہیں 18ویں ترمیم پہ بات ہوگی تو سول نافرمانی ہوگی. وہ ایک ٹاؤٹ کھڑے ہو کے کہتا ہے انٹیریئر سے کہ اب قتل عام کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ چیف منسٹر صاحب ہمارے گل پلازا پہ بات کرنے کا بجائے 1991 میں کاغذ میں یہ تھا انگریز آ گئے, انگریزوں نے یہ کر دیا. خدا نہ خستہ مزار قائد پہ کہیں آگ لگ جائے تو یہ تو قائد اعظم کے خلاف ایف آئی آر کاٹ دیں گے. کیسی باتیں کر رہے ہیں. الاٹمنٹ جو ہے نا وہ جناح صاحب کے اوپر ہوئی. تو دیکھیں خواجہ صاحب ایک منٹ, اس کا مطلب یہ ہوا کہ پی ایم ایل این کی جو وفاق میں بیٹھی حکومت ہے جس کے ساتھ آپ نے ترمیم کے اندر آپ نے ووٹ بھی دیا, یعنی ترمیم تو انہوں نے انٹروڈیوس کرائی تھی, لیکن ابھی تک آپ سے کیے ہوئی جو وعدے ہیں جس کے اندر آپ لوگوں نے بلدیاتی حکومت کی حوالے سے ترمیم کا کہا تھا, اس میں نہ وہ دلچسپی رکھتے ہیں, نہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ وہ ہوتی نہیں دکھ رہی آپ کو. اچھا خصوصی طور پہ پیپلز پارٹی, لیکن عمومی طور پہ تو چاروں صوبوں میں کوئی بلدیاتی نظام نہیں ہے نا. کے پی کے میں بھی لنگڑا لولا تھا, پنجاب میں بلدیاتی نظام ہے نہیں, اسلام آباد میں الیکشن ہوئے نہیں, بلوچستان میں جیسے تیسے ہوئے پتہ نہیں, مجھے تو معلوم ہی نہیں ہے. تو پھر اسی طریقے سے دیکھیں نا کہ جو افیکٹو لوکل گورنمنٹ سسٹم ہے وہ تو بات بہت دور نکل گئی. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک صوبہ جس کے پاس 2008 سے جمہوریت بہترین انتقام ہے کا نعرہ لے کے چلا, اس نے اپنے صوبے میں فائنینشل کیپٹل سے اتنا انتقام لے لیا کہ لوگ اب بددعائیں دے رہے ہیں. آپ نے تو دیکھا نا گل پلازا کے باہر کیا ہوا ہے, کیسے نعرے لگے. لوگ اب بے دریغ بددعائیں دے رہے ہیں. یعنی ڈمپر جا رہا ہے, اس میں ان کے اعضا ہیں, ریمینز ہیں, وہ ڈمپر چوری ہو گئے. ایک ڈمپر جا رہا ہے تو وہ اعضا گراتا وہ جا رہا ہے. یعنی بے شرمی, بے حیائی, بے حسی, سفاکیت کی جو اگر آپ مثال لیں تو وہ صرف ہمارے یہاں ہیں. اور اوپر سے میئر صاحب کہتے ہیں میں 23 گھنٹے بعد آیا تو میں کیا کروں. اب میں نہیں بتا سکتا کہ ان کی مصروفیت کیا تھی. چیف منسٹر صاحب آتے ہیں اور آ کے اسمبلی میں غرانا شروع کر دیتے ہیں. بھائی غراؤ, شرم کرو, معافی مانگو. نہیں, شازیہ ہماری صاحبہ نے کہا کہ کہیں بھی یہ نہیں کہا کہ سندھ حکومت ذمہ دار نہیں ہے, ہم نے اپنی اونرشپ بھی قبول کی ہے اور ہم آگے بھی بہتری کر رہے ہیں. بٹ دیکھتے ہیں خواجہ صاحب, آپ نے یہ جو ریکویسٹ آج کی ہے اس فورم سے, یہ آپ کی جماعت کی ریکویسٹ ہے, اس کا مطلب جو آپ کہہ رہے ہیں قومی اسمبلی میں تھا نہیں. انشاءاللہ تعالی اگلے سیشن میں میں پرسنلی اپنی پارٹی کے آن بورڈ لے کے ان کی اجازت سے میں یہی بات کروں گا کہ اگر پی ایم ایل این اپنا پرائم منسٹر صاحب کانسٹیٹیوشنل رول فار دی اکاؤنٹیبلٹی آف دا پروونس وہ ادا نہیں کرتے تو کراچی کے جس طرح تاجروں نے فیلڈ مارشل سے مل کے بھی شکایت کی ہے, کراچی کی آباد نے جس طرح فیلڈ مارشل صاحب سے مل کے شکایت کی ہے, کراچی کے ٹریڈرز نے مل کے شکایت کی ہے, تو کراچی کی پولیٹیکل پارٹی اپنے شہر کے ساتھ کھڑی ہے. بہت بہت شکریہ خواجہ اظہار صاحب فار بینگ آن دا شو. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ویلکم بیک. غزہ امن بورڈ میں پاکستان کی شمولیت. اب اس وقت سوال یہ اٹھ رہے ہیں کہ کیا غزہ امن بورڈ واقعی فلسطینیوں کے حقوق کا تحفظ فراہم کر سکے گا؟ اس پر بات کرنے کے لیے ان فوکس ہیں فارمر امبیسڈر ٹو دا یونائٹڈ اسٹیٹس اینڈ یو این ڈاکٹر ملیہ لودھی. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ڈاکٹر صاحبہ, سوال تو آپ نے دیکھا کہ قومی اسمبلی میں بھی مختلف جماعتوں کی جانب سے, خصوصاً اپوزیشن کی جانب سے اٹھائے گئے غزہ امن بورڈ میں پاکستان کی شمولیت کے حوالے سے. میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ کیا اس میں شامل ہو کر یہ تاثر مل رہا ہے, یہ درست ہے یا غلط, یا آپ اس پر روشنی ڈالیے.
چاہیے کہ ہماری یعنی پاکستان کی جو پالیسی ہے ٹورڈز مشرق وسطیٰ، کیا اس میں کسی قسم کی آپ تبدیلی دیکھ رہی ہیں، کوئی شفٹ دیکھ رہی ہیں؟ دیکھیں، پہلے تو ہمیں یہ سوال پوچھنا چاہیے کہ یہ بورڈ آف پیس ہے کیا، اور سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ اس میں فلسطینیوں کی شمولیت ہی نہیں ہے. بالکل. یعنی کہ ایک بورڈ بنا دیا فلسطین کے بارے میں، یعنی کہ غازہ کے بارے میں، لیکن اس میں اگر فلسطینی ریپرزنٹیشن ہی نہیں ہے تو وہ کس قسم کا بورڈ ہے. دوسری چیز میں کہوں گی کہ اس کا جو چارٹر ہے اس میں غازہ کا نام تک نہیں ہے، اور اس میں یہ ہے کہ جی یہ جو بنا رہے ہیں فورم یا آرگنائزیشن، آپ جو مرضی لفظ استعمال کر لیں، یہ مختلف گلوبل کانفلکٹس کو بھی ایڈریس کرے گا. اوکے. اگر پاکستان نے اس کے ساتھ یعنی کہ سائن اپ کیا ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ درست فیصلہ نہیں ہے. اب لوگوں کا یہ کہنا اور حکومت کا بھی یہ کہنا کہ نہیں یہ تو فلسطینیوں کی ہم ڈیفینس میں کر رہے ہیں. جی. تو اگر فلسطینیوں کا سے ہی نہیں ہے اس میں تو یہ کس طرح کا بورڈ ہے پھر؟ صحیح. اور میرا تو اپنا خیال یہ کہ یہ ٹرمپ نے جان بوجھ کے کیا ہے، ملکوں کو شامل کرنے کی کوشش اس لیے کی ہے کہ اس کو انٹرنیشنل ایک طرح سے آپ کہہ لیں کور چاہیے ہے، یا لیجٹمیسی چاہیے ہے، سپورٹ چاہیے ہے، جو فیصلے وہ یونیلیٹرلی کرے گا. اس میں جو ملک شامل ہو رہے ہیں ان کا کوئی سے نہیں ہوگا کہ غازہ میں ہوتا کیا ہے. جیسے میں نے کہا غازہ کا نام تک نہیں ہے اس میں. تو یہ تو ایک اسموک اسکرین ہے. میں سمجھتی ہوں جن ملکوں نے جوائن کیا ہے انہوں نے صرف صدر ٹرمپ کو خوش کرنے کے لیے کیا ہے. میں نہیں سمجھتی اس کا فلسطینی عوام کے ساتھ حمایت کا کوئی تعلق ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اس میں شامل ہو کر ہمارا یہ تاثر مل رہا ہے کہ ہماری پالیسی ٹورڈز مشرق وسطیٰ چینج ہوئی ہے؟ کیونکہ حکومت تو یہ کہہ رہی ہے نا کہ اسرائیل بارے ہماری پالیسی بالکل وہی ہے، فلسطین کی حق خود ارادیت کے حوالے سے ہماری پالیسی وہی ہے. تو پھر اس امن بورڈ میں شامل ہو کے کیا پاکستان کی اتنی سے ہو سکتی ہے کہ فلسطینی جن کی نمائندگی بھی اس بورڈ میں نہیں ہے ان کے حقوق کے لیے بات کیا جا سکے؟ نہیں، اس میں کہاں سے ہوگی پاکستان کی؟ دیکھیں یہ 3 ٹیئرز ہیں اس کے، چوتھا بھی ایک ٹیئر ہے جو ٹیکنوکریٹک ہے. ان 3 ٹیئرز میں جو لوگ ہیں شامل وہ امریکن ہے، زیادہ تر پرو اسرائیل ہیں، ٹونی بلیئر ہے. تو ان کو جو ایگزیکٹو فنکشنز ہیں وہ تو ان کاؤنسلز کی یا ان بورڈز کی ہے جن میں کہ ان کی شمولیت ہے. یہ جو بورڈ آف پیس ہے آپ خود اندازہ کیجئے کہ اس کے یعنی کہ انہوں نے انویٹیشنز بھیجی ہیں 59 کنٹریز کو، جو 60واں ملک ہے وہ تو امریکہ خود ہے. تو اگر 60 کے 60 آ جاتے ہیں جو کہ نہیں آئیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈیووس میں صرف 19 ملکوں نے سائن کیا. جی. اب یہ ضرور ہے کہ اور ملک بھی ہیں جو تیار ہیں جوائن کرنے کے لیے، مگر ابھی تک تو ہمیں یہ بھی نہیں نظر آ رہا کہ کوئی 60 کے قریب پہنچ بھی سکتا ہے یہ نمبر کہ نہیں. تو بہت سے ملک کیوں پھر نہیں اس کا حصہ بن رہے؟ ظاہر ہے ان کے پھر ریزرویشنز ہیں. صحیح. تو یہ کہنا کہ جی پاکستان کی پالیسی اس سے چینج ہو رہی ہے، میں سمجھتی ہوں وہ ایک الگ سوال ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان کو اس کا حصہ بننا چاہیے تھا یا نہیں. اب ٹھیک ہے، سب عرب ممالک اور مختلف اور مسلمان ملک بھی اس کا حصہ بن گئے ہیں جی، لیکن ہمیں تو اپنا انٹرسٹ دیکھنا چاہیے نا. اب کسی کا یہ کہنا جو کہ کہہ رہے ہیں کچھ لوگ کہ دیکھیں جی وہ بھی تو بن گئے ہیں نا، تو ہم تو اس طرح کی پالیسی نہیں ہماری ہونی چاہیے کہ جی وہ بھی بن گئے ہیں تو پھر ہمیں بھی بننا چاہیے. صحیح. ہمیں تو دیکھنا چاہیے کہ کیا اس فورم میں سے کس کی ہوگی. جو چارٹر ہے اس کے مطابق تو ایک ہی شخص ہے جس کی سے ہوگی، اس کا نام ہے ڈونلڈ ٹرمپ. وہ سارے فیصلے خود کرے گا اور ویٹو کر سکتا ہے کوئی بھی فیصلہ اگر کوئی اور سجیسٹ بھی کرتا ہے، اور وہ کسی ممبر کو نکال بھی سکتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ انہوں نے کینیڈا کو انویٹیشن دیا، پھر کینیڈا کو کہا کہ جی ہم آپ کو ڈس انوائٹ کر رہے ہیں. اس لیے کینیڈین پرائم منسٹر نے ایک بہت ہی دھویں دار میں سمجھتی ہوں اسپیچ کی ڈیووس میں، جس میں کہ انہوں نے امریکہ کا نام لیے بغیر کرٹیسائز کیا امریکہ کی پالیسیز کو. تو کل کو وہ آپ ممبر بنتے ہیں، آپ کو ایسی چیز کرتے ہیں وہ آپ کو ڈس انوائٹ کر لیں، پھر تو کیا ہماری کیا عزت رہے گی؟ اور اس میں عزت نہیں بنتی کسی ملک کی اگر آپ کسی امریکہ کی بس آپ اس کو خوش کرنے کے لیے ایک ڈیسیشن لیتے ہیں. مریم لودھی صاحبہ، یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے.
वेलकम बैक इन फोकस हैं डॉक्टर मौलिया लोधी, फॉर्मर एम्बेसडर टू द यूनाइटेड स्टेट्स एंड यूएन। बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि ये जो पीस बोर्ड है ये सिफारती और सियासी ताल्लुकात और इसके ज़रिए जो है वो हल निकालने की कोशिश करेगा। इट हैज़ नथिंग टू डू विद अस्करी क़ुव्वत इसके अंदर कहीं शामिल नहीं है या सिक्योरिटी की बात नहीं है। दूसरी बात यह है कि जो ट्रंप साहब के दामाद हैं जिन्होंने गज़ा का पूरा एक नया प्लान जो है वो पूरी प्रेजेंटेशन दी है, मैं ये सिर्फ जानना चाहती हूँ कि ये क्या डिसाइडेड है कि जिन लोगों को जेनोसाइड किया गया, फ़लस्तीनियों को उनकी सारी जगहें जो हैं वो तबाह बर्बाद की गई, क्या उनको वो मालकाना हुकूक मिलने वाले हैं? क्या उसी प्लेस के अंदर एक नया गज़ा बनने वाला है या इनको मज़ीद फोर्स करके इनके एरिया को और कम कर दिया जाएगा? ये चीज़ें अभी तक सामने नहीं आई हैं। देखिए, आप ठीक कह रही हैं, बिकॉज अव्वल तो ये कि हमें मालूम नहीं कि इजराइल वहाँ से अपनी ऑक्यूपेशन ख़त्म भी करना चाहता है या नहीं। राइट। क्या वो इरादा रखता है टू विड्रॉ फ्रॉम गाजा, बिकॉज इस पीस प्लान के तहत तो उसको विड्रॉ करना है, लेकिन वो मुख्तलिफ किस्म के बहाने कर रहा है। देखिए, अभी भी मोर देन हाफ ऑफ गाजा जो है वो इजराइल के कंट्रोल और ऑक्यूपेशन में है जी। तो सवाल तो असल ये पैदा होता है ना कि अगर वो वहाँ से निकलते ही नहीं है तो फिर उन फ़लस्तीनियों को किस किस्म की ज़िंदगी होगी उनकी ऑक्यूपेशन में, या उनको धकेल दिया जाएगा। बिकॉज इजराइल तो अभी भी यही चाहता है, उसके जो राइट विंग मेंबर्स हैं नेतन्याहू के कैबिनेट के, वो तो बार बार यही दोहराते हैं कि इनको निकाल दो यहाँ से, इनको और मुल्कों में भेज दो, मुख्तलिफ जो नेबरिंग अरब कंट्रीज हैं, राइट, और वहाँ उनको रहने रिहाइश दी जाए। तो ये देखें, बहुत सवालिया निशान है इस प्लान पे। ये बड़ा कॉन्वोल्यूटेड एक गवर्नेंस स्ट्रक्चर बनाया है ट्रंप और उसकी टीम ने। टीम उसकी जो है सारी प्रो इजराइल है, सारी प्रो इजराइल है। उसका जो सन इन लॉ है उसके तो ज़ाती ताल्लुकात हैं नेतन्याहू के साथ। तो ये यानी कि स्लाइड्स दिखाना वहाँ पर डेवॉस में जो कि जैरेड कुशनर ने किया वगैरह, ये तो मैं तो इसमें कोई आई डोंट सी एनी सीरियस, मैं नहीं समझती कि ये इस तरह से इम्प्लीमेंट होगा। एंड यू थिंक दिस इज अ वेरी टेम्पररी प्लान, बिकॉज आपने कहा ना कि एक शख्स है जो कि वीटो भी कर सकता है और डिसीजन भी लेगा। सो सदर ट्रंप सब कुछ कर सकते हैं, इसके अलावा और कोई नहीं कर सकता। हाँ, बोर्ड में तो सब कुछ कर सकते हैं। जहाँ तक प्लान का ताल्लुक है, ये प्लान डिपेंड करता है उन मुल्कों में नहीं, उन मुल्कों पे नहीं जो कि ज्वाइन कर रहे हैं, उनका तो कोई रोल नहीं है इसमें। ये प्लान डिपेंड करता है दो पार्टीज जो कि इस कॉन्फ्लिक्ट में है, हमास और इजराइल। तो सवाल फिर ये है कि क्या उनकी बायन है? हमास ने तो एक लफ्ज़ नहीं कहा इस बोर्ड ऑफ पीस के बारे में। हमास ने जो कहा है वो उन्होंने वो जो स्टेबलाइजेशन फोर्स का तस्वुर है, विजन है जी, उसको अपोज किया। उन्होंने कहा जी हम फॉरेन ट्रूप्स नहीं चाहते गाजा में। सही। और जहाँ तक इजराइल का ताल्लुक है उसका तो मैंने आपको बता दिया है कि वो तो लगता है कि वो गाजा से तो अपनी फौजें हटाने को तैयार ही नहीं है। सो आई थिंक द प्लान डिपेंड्स ऑन ये जो दो पार्टीज हैं जी, ये किस तरह से अपनी ये जो पोजीशंस हैं which are so far apart, right, is there a middle ground or is there no middle ground? Because देखिए, इजराइल का तो रिकॉर्ड आपके सामने है ना। जी बिल्कुल। जब से ये सीज फायर हुआ है उन्होंने 450 से ज्यादा फलस्तीनियों को शहीद किया है अक्टूबर के बाद। सही। तो और फिर वेस्ट बैंक पे जो कर रहे हैं जिस किस्म की हरकतें और मिलिट्री ऑफेंसिव, सेटलर वायलेंस हो रहा है, बिल्कुल। तो ये अजीब है भाई, ये किस तरह का पीस प्लान है जिसके जो है भी हाँ। और इजराइल इसकी जिस तरह से खिलाफ वर्जी कर रहा है पहले फेज की। ये पीस प्लान तो अब सेकंड फेज में जाएगा, मगर अगर पहला फेज ही नहीं पूरी तरह से इम्प्लीमेंट हुआ तो ये किस किस्म का सेकंड फेज होगा? बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मौलिया लोधी साहिबा फॉर बीइंग विद द शो। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।